अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज हम आपको कुछ बड़ी खबर देने जा रहे हैं कि वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान की मईशत की बहुत ही खौफनाक पिक्चर दिखा दी है और ये बहुत ही परेशान कुन पिक्चर है और ये हुकूमत किस तरह से इस मुल्क को कर्जे के नीचे जकड़ के जाने रहती है, ये बहुत ही खौफनाक है, हम आपको बताते हैं। जबकि इसके अलावा आपको एक अहम खबर ये भी देंगे कि वजारतों में अब क्या तब्दीलियाँ आनी चाहिए, किन को क्या पोर्टफोलियोज मिलने जा रहे हैं, हम इसके ऊपर भी आपको बताएंगे। तो सबसे पहले तो हम आपको बताते हैं कि वर्ल्ड बैंक ने जो रिपोर्ट दी है वो रिपोर्ट बड़ी परेशान कुन है। वो रिपोर्ट ये कहती है कि पाकिस्तान जो अभी वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के अलावा अभी आपने देखा होगा कि हमने आज ऐलान हो जाएगा, जो नए वज़ीर ख़ज़ाना हैं हमाद अज़हर, वो ये ऐलान कर देंगे कि 2.5 अरब डॉलर के हमने अपने बॉन्ड्स बैरून मुल्क फ़रोख्त किए हैं। लेकिन ये बड़े ही महंगे तरीन हमने सूद पर बेचे हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देंगे जिन्होंने बॉन्ड हमसे ख़रीदे हैं। अमेरिकी ट्रेजरी जो है वो इस टाइम 5.2% प्रॉफिट दे रहा है अगर वहाँ पे आप इन्वेस्ट करें। हमने 8.5% तक प्रॉफिट दिया है लोगों को। सोचिए उनकी कितनी अयाशी लग गई है। और ये निकल रहे किससे? हमारी जेब से और आने वाली हुकूमतों ने भी अदा करने हैं। और निकालेंगे वो किससे? हमसे, महंगाई करके, नए टैक्स लगा के। इस हुकूमत का क्या जाएगा? पिछले एक हफ्ते में इस हुकूमत ने 4.4 अरब डॉलर कर्ज लिया है, जिसमें IMF है, वर्ल्ड बैंक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है और दीगर जो इदारे हैं, उनसे 4 मतलब 700 अरब रुपया। फिर ये 2.5 अरब डॉलर लगा लें तो तकरीबन 7 अरब डॉलर ये हुकूमत कर्ज लेने जा रही है इस एक हफ्ते में। और उसका मतलब है 1000 अरब रुपया ये हम पर नया कर्ज लगाने जा रहे हैं। ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट कहती है कि पाकिस्तान में जब ये PTI की हुकूमत आई थी तो GDP का 72% बैरूनी कर्जा था। यानी कि अगर हमारे पास 100 रुपए थे तो 100 रुपए में से 72 रुपए हमने बैरून मुल्क अदा करने थे और 28 रुपए अपने पास रखने थे। अब पिछले साल कर्जे जो थे हमारे GDP का 88% थे। यानी कि अगर हमारे पास 100 रुपए था तो हमने 88 रुपए बैरून मुल्क अदा करने थे। इस साल वो 94% हो जाएगा। यानी कि अगर हमारे पास 100 रुपए है तो 94 रुपए हमने बाहर अदा करने को। और अभी नए कर्जे आ रहे हैं, जब शामिल होंगे तो हम कहां पहुंचेंगे? आप अंदाजा कीजिए ये क्या करने क्या जा रहे हैं इस मुल्क के साथ। और फिर वर्ल्ड बैंक ये कहता है जो हम GDP ग्रोथ में स्टेट बैंक जो हमसे झूठ बोल रहा है, जो रजा बाकिर साहब जो IMF की तैनात करता है, जिनको हम अब इकॉनमी तक देने जा रहे हैं, वो ये कहते हैं कि इस साल जो हमारी GDP ग्रोथ होगी वो 3% होगी। वर्ल्ड बैंक कह रहा है नहीं, 1.3% होगी। स्टेट बैंक ने अगले साल माली साल के लिए कहा कि अगले साल हमारी GDP ग्रोथ 4% होगी। वर्ल्ड बैंक कह रहा है सिर्फ 2% होगी। यानी कि इस साल आधे से भी कम होगी जो स्टेट बैंक कह रहे हैं, और अगले साल जो बता रहा है उससे उसकी आधी होगी GDP ग्रोथ। तो फिर मईशत में पीछे क्या बचेगा? इतनी महंगाई होगी। और फिर आपने अगले 3 माह में 5.5 रुपए फी यूनिट बिजली बढ़ानी है। हर महीने 1.5 रुपए 94 पैसे 2 रुपए करके अपनी कीमत बढ़ानी है, और वो 5.5 रुपए पे जाके सिर्फ अगले 3 माह में जुलाई तक रुकेगी। और इस साल के इख्तिताम तक आप तकरीबन 9 रुपए कीमत बिजली की बढ़ाएंगे। तो आप सोचे बिजली की कीमत बढ़ने से कितनी पैदावारी लागत बढ़ेगी, कितनी महंगाई आएगी। ऑलरेडी महंगाई कहाँ पर पहुंची हुई है, ये हुकूमत करने जा रही है। 700 अरब रुपए का नया टैक्स ऑलरेडी ये लगाने जा रही है। 140 अरब रुपए की जो इंडस्ट्री को टैक्स छूट थी वापस आने। तो फिर आप सोचिए मईशत किस तरह बैठेगी। और जब इस तरह बैठेगी तो फिर बचेगा क्या? और फिर वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट कहती है कि हमारा जो एग्रीकल्चरल जो हमारा सबसे स्ट्रांग पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है वो अब कमज़ोर हो चुका है। तो उस वजह से बेरोज़गारी मज़ीद बढ़ेगी। तो अब सोचिए ना कि हम जो चीनी, गंदम, चावल और कपास यानी कि कॉटन एक्सपोर्ट करते थे, अब हम भारत की मिन्नतें कर रहे हैं कि हमें गंदम और कपास दीजिए। एक ज़रई मुल्क जिसके बारे में कहते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा नहरी निज़ाम जिसके पास है, वो भारत से मांग रहा है भीख, अपने दुश्मन से कि हमें आटा और गंदम दो। ये हमारी फूड सिक्योरिटी की हालत हो गई है। और फिर ये ऐसी नाअहल हुकूमत बैठी हुई है, और जो सिलेक्टर्स हैं उनको परवाह ही नहीं है, वो तो बैठे हुए हैं। और इस नाअहल हुकूमत में आप देखिए कि अब वजारतों की तब्दीली की बात चल रही है, वो भी हम आपको बताते हैं। वैसे तो अगर आप देखें नदीम बाबर साहब को इसलिए हटाया गया, असद उमर साहब ने कहा कि उनका जो मुल्क में पेट्रोल का बहरान और LNG का बहरान आया था जिसमें लोग अरबों बना गए, उसमें जारी बात है वो खुद भी LNG
مارکیٹ کا حصہ ہیں, ان کا پاور پلانٹ ہے ندیم بابر کا, تو ان کو ہٹا دیا گیا. ظاہر بات انہوں نے پھر خوب عیاشی کی ہوگی, خوب پیسہ ان کا بھی بنا ہوگا مبینہ طور پہ. تو اب اگر یہی پرنسپل اپلائی کرنا تھا تو مخدوم خسرو بختیار پہ کیوں نہیں 2 سال سے اپلائی کرتے, کیونکہ ان کا بھی چینی انکوائری کمیشن میں نام آیا تھا, لیکن کیونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بلو آئیڈ ہیں اور اس حکومت کو اپنی حکومت چلانی ہے تو ان کا بندہ تو نہیں نکال سکتے. تو اب مخدوم خسرو بختیار کو کوئی اور وزارت دی جا رہی ہے, کابینہ سے ان کو نہیں نکالا جائے گا, ٹھیک ہے. اسی طرح جو شبلی فراز تھے, کیونکہ ظاہری بات ہے وہ سینیٹر دوبارہ منتخب ہوئے ہیں تو ان کی وزارت اب نہیں رہی تھی, ان کو نئے سرے سے وزارت کا حلف لینا ہے. تو اب ان کو وزارت اطلاعات نہیں دی جا رہی, ان کو پیٹرولیم اور ایویشن کی دی جا رہی ہے. جو پیٹرولیم کی وزارت ہے وہ عمر ایوب صاحب سے واپس لی جا رہی ہے, ان کو بھی کہیں اور اکاموڈیٹ کیا جائے گا. اسی طرح جو فواد چودھری صاحب ہیں ان کو وزیر اطلاعات مقرر کیا جا رہا ہے, لیکن وزارت اطلاعات کے ہوتے بھی فواد چودھری صاحب کا یہ اصرار ہے کہ ان کو ابھی بھی پورٹ فولیو جو سائنس اور ٹیکنالوجی کا وہ ان کے پاس رہنے دیا جائے, کیونکہ اس میں کہتے ہیں فواد چودھری صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ اب وزارت اطلاعات تو نشریات ہوتی تھی, لیکن اس میں سے نشریات کو اب علیحدہ کیا جا رہا ہے. تو اگر اطلاعات ہی رہ جائیں تو پھر وہ ایک صرف بیانات دینے کے حد تک کی وزارت ہوگی, تو وہ کہتا ہے کہ پھر ہمارے پاس کام کرنے کے لیے کچھ وزارتیں سائنس اور ٹیکنالوجی ہونی چاہیے. جبکہ نشریات جو ان سی ہے, جو براڈ کاسٹنگ ہے, جو اس سے علیحدہ کیا جا رہا ہے, اس میں مشیر کے طور پہ کہا جا رہا ہے کہ نعیم بخاری کو لائے جانے پہ سوچا جا رہا ہے. یعنی کہ ان کو نشریات کا مشیر مقرر کر کے ڈیفیکٹو چیئرمین پی ٹی وی بنا دیا جائے, کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو برطرف کر دیا تھا پی ٹی وی چیئرمین کے, کیونکہ وہ اس کرائٹیریا پہ پورے نہیں اترتے تھے. لیکن یہ حکومت کورٹ کے آرڈرز کی وائلیشن اب ایک بڑے ہی طریقے سے کھیل کے کرے گی کہ ان کو ڈیفیکٹو چیئرمین پی ٹی وی بنا دے گی. اسی طرح جو کشمیر ہے اس کی جو کمیٹی ہے وہاں پہ سید فخر امام کو لایا جا رہا ہے, شہریار افریدی کو ہٹایا جا رہا ہے. یعنی کہ یہ وہ شہریار افریدی کو ہٹا کے اب سید فخر امام کو لا رہے ہیں. اسی طرح جو وزارت کشمیر ہے اس کے لیے اسٹیٹ منسٹر مقرر کیا جا رہا ہے فاروق حبیب کو. آپ اندازہ کیجئے. اس کے علاوہ آپ اگر دیکھیں تو فیصل واڈا, سینیٹر فیصل جاوید خان اور عثمان ڈار کو بھی اب دوبارہ سے کابینہ میں لانے کے لیے ان کے پورٹ فولیوز پر بھی غور کیا جا رہا ہے. لیکن اب دیکھیے کہ یہ ملک کے ساتھ ہو رہا کیا ہے, اس ملک کی معیشت کی کیا حالت ہو گئی ہے, اور ایسے اناڑی لوگوں کے حوالے ملک کیا جا رہا ہے. اب دیکھیے کہ ان میں سے سوائے فواد چودھری صاحب کے اور سید فخر امام کے کون ایکسپیرینسڈ ہے, اور ان لوگوں نے ملک چلانا ہے, 22 کروڑ عوام کی قسمت کے فیصلے کرنے ہیں. اب سوچئے ویسے ہی نہیں 5.8 سے جی ڈی پی گر کر -0.4 پہ ہی, کیونکہ ان لوگوں کو کیا, ان کو گورننس کا پتا. آپ اصولاً اب لگائیے مراد سعید کو وزیر خزانہ, کیونکہ وہ کہتے تھے $200 ارب لاؤں گا, $100 ارب آئی ایم ایف کے منہ ماروں گا, $100 ارب ہمارے منہ پہ انہوں نے مارنا تھا, اس ملک کی معیشت چلانی تھی. اب ان کو کہیں آئیں آپ بیٹھیں, اصولاً تو وزیر خزانہ ان کو بننا چاہیے, آپ نے ویسے ہی مادر کو دے دیا, ان کو لائیے نا جو یہ باتیں کہتے تھے. اسی طرح آپ دیکھیے کہ پھر یہ ان وزیروں کے ساتھ ملک چلے گا, اور پھر یہ اشتہار لگائیں گے ہم مصروف تھے. کہاں مصروف تھے, پتہ نہیں وہ کیا کیا الزامات لگتے ہیں چوتھے فلور کے بارے میں پی ایم ہاؤس کے. وہ عارف امید بھٹی صاحب اسی پی ٹی آئی کی وہ جرنلسٹ ہیں, وہ کیا الزامات لگاتے رہے. ہم تو یہی دیکھتے رہے کہ حریم خان وزیر اعظم ہاؤس میں ٹک ٹاک بنا رہی ہیں, وزارتوں میں ٹک ٹاک بنا رہی ہیں, شیخ رشید کے ساتھ ویڈیو کالیں کر رہی ہیں, سب کچھ کر رہی ہیں. پتہ نہیں کیا کس قسم کی یہ حکومت کی پرفارمنس تھی, کیا مصروف تھے. بہرحال ہم آپ کو اس پر اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے, سلامت رہیے, اللہ حافظ.